नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरह कौफ जो पारा नंबर 26 में शामिल है और 50 नंबर की सूरह है, इसके मालूमात हासिल करेंगे। सूरह कौफ नाम आगाज़ ही के हर्फ कौफ से माखूज़ है। किसी मोतबर रवायत से ये पता नहीं चलता कि किस ज़माना में नाजिल हुई है, मगर मज़ामीन से मालूम होता है कि नज़ूल का ज़माना मक्का का दूसरा दौर है, जो नबूवत के तीसरे साल से शुरू होकर 5वें साल तक रहा। इस सूरत की खुसूसियात सूरत अल-इनाम से मिलती हैं। उन खुसूसियात के लिहाज से अंदाज़न ये क़ियास किया जा सकता है कि ये 5वें साल में नाजिल हुई होगी, जबकि कुफ़ार की मुखालफत अच्छी खासी शिद्दत इख्तियार कर गई थी, मगर अभी जुल्म सितम का आगाज़ नहीं हुआ था। सूरह का मौजू मोतबर रवायात से ये मालूम हुआ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ईदैन की नमाज़ों में इस सूरह की तिलावत फरमाया करते थे। बाज़ रिवायात में आया है कि फ़जर की नमाज में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकसरत इसको पढ़ा करते थे। इससे वज़ाहत होती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह मुबारक में अलिफ लाम मीम सूरत मौजूद थी। इससे लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा से ज़्यादा इस सूरत के पैगाम की तबलीग का एहतमाम किया करते थे। इसकी अहमियत सूरत को बागौर पढ़ने से बआसानी समझ आ जाती है। इंसान को दोबारा ज़िंदा किया जाएगा। अकल इसको समझ नहीं पा रही थी कि जिस्म मर कर असर नौ कैसे बनाया जाएगा। इस सूरत में छोटे छोटे फ़िक्रों से एक तरफ क़यामत के वक़ू और आखिरत के कायम होने पर दलाइल दिए गए हैं, और दूसरी तरफ लोगों को तंबीह की गई है कि ख्वाह तुम ताज्जुब करो या इसे बाइद अज़ अकल समझो या झुटलाओ, हकीकत इससे नहीं बदलेगी। हकीकत तो ये है कि तुम्हारे जिस्म का एक एक ज़र्रा जो ज़मीन में मुंतशिर होता है, उसके मुतालिक अल्लाह ताला को मालूम है कि वो कहाँ है और किस हाल में किस जगह पर मौजूद है। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला का एक इशारा इसके लिए काफ़ी है कि ये तमाम ज़र्रात फिर से इकट्ठे हो जाएं और तुमको उसी तरह दोबारा खड़ा किया जाए जिस तरह से पहले तुम्हें बनाया गया था। इस तरह से तुम्हारा ये ख्याल कि तुम यहाँ दुनिया में बेमकसद आए हो और तुम्हें किसी के सामने भी जवाबदेही नहीं करनी है, एक गलत फहमी के अलावा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला बराह रास्त तुम्हारे कौलो फ़ेल से बल्कि तुम्हारे दिल में गुज़रने वाले ख़यालात तक से वाकिफ़ है, और इसके मुकर्रर करदा फ़रिश्ते भी तुम में से हर शख्स के साथ लगे हुए हैं और तुम्हारी हरकत व सकनात का रिकॉर्ड महफूज करते जा रहे हैं। जब वक्त आएगा तो एक पुकार पर तुम बिल्कुल उसी तरह से निकल खड़े होगे जिससे पानी का कतरा पड़ने से ज़मीन से नबातात और कुंपलें फूट पड़ती हैं। उस वक्त ये गफलत का पर्दा जो आज तुम्हारी अक्ल पर पड़ा हुआ है, तुम्हारे सामने से हट जाएगा और तुम अपनी आँखों से वो सब कुछ देख लोगे जिसका तुम आज इनकार कर रहे हो। उस वक्त तुम्हें मालूम हो जाएगा कि तुम दुनिया में गैर ज़िम्मेदार बिल्कुल नहीं थे, बल्कि एक ज़िम्मेदार और जवाबदेह मखलूक थे। सूरह कौफ का मज़ीद तारुफ ये है कि ये तदवीनी तौर पर 50 नंबर की सूरत है और नज़ूल के एतबार से इसका नंबर 34 है।
اس سے پہلے 33 صورتیں نازل ہو چکی تھیں۔ اس سے پہلے سورۃ الفتح کا ذکر تھا، پھر سورۃ الحجرات کا ذکر تھا اور پھر سورہ قوف ہے۔ سورۃ الفتح میں توحیدیت کا راز بتایا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو جو پانا چاہتا ہے اور صدقے دل سے اللہ تعالیٰ تک رسائی حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کا راز یہ ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پالے تو وہ اللہ تعالیٰ کو پالے گا۔ پھر سورۃ الحجرات میں بتایا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات اعلیٰ ہے، اس سے علوم و معرفت اور کسب فیض چاہتے ہو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب و احترام کرو۔ جتنا ادب سے جھکو گے اتنا ہی ڈھلوان کی طرف فیض آئے گا اور آپ کے قلوب منور ہو جائیں گے۔ پھر سورہ قوف میں ندائے اعظم کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ دنیا میں بھیجی، پھر پہلے انبیاء اسی قوم میں بھی آتے رہے ہیں۔ ایک ندائے حق لگانے والا کہے گا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اس کی تصدیق کر لو تو یقیناً تم فلاح پا جاؤ گے۔ ہر نبی اپنے وقت میں توحید کا نعرہ لگاتا رہا، صدائیں بلند کرتا رہا۔ صالحین اور کاملین نے اسے سنا، لیکن جو نہ سننا چاہتے تھے انہوں نے اسے سنا انسنا کر دیا۔ اب ندائے اعظم کل روز قیامت میں لگے گی۔ اس دن لگے گی یہ ندا کہ قرآن جو نازل کیا اپنی حقانیت کے ساتھ صبح و شام پکار رہا ہے، تمہیں حق کی طرف بلا رہا ہے، حق کی طرف تمہیں پکارتا ہے، لیکن اس کو سننے کے لیے تم تیار نہیں ہو۔ لیکن وہ صدا اور وہ ندا جب لگے گی اس کے بارے میں سن لو، توجہ اور غور سے سنو۔ جس دن وہ ندا لگانے والا لگائے گا اور ایسے لگائے گا جیسے بالکل قریب سے ندا لگا رہا ہو، حالانکہ در حقیقت وہ آواز دور سے آ رہی ہوگی۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام وہ ندا لگائیں گے۔ فرشتہ اسرافیل سور جب پھونکیں گے ایسی چنگھاڑ بن جائے گی، لگے گی جیسے کان کے پاس سے کوئی چیخ رہا ہو، حالانکہ وہ دور کے مقام سے چیخ رہا ہوگا۔ اس کی ندا کے اندر اتنی طاقت ہوگی کہ تم نے دنیا میں اتنی طاقت والی ندا نہ سنی ہوگی۔ نبی، ولی اور ناصح کے پیغامات کو تم نے نہ سنا، لیکن وہ ندا ایسی ہوگی جو تمہیں سننی ہی پڑے گی۔ ترجمہ: یقیناً تم اس ندا کو سنو گے چاہتے نہ چاہتے ہوئے۔ اس سے بہتر ہے کہ اگر آج تم ندائیں سن لو تو حق کو پالو گے، لیکن نہیں سنو گے تو وہ ندا تو تمہیں سننی ہی پڑے گی۔ اس ندا کے بعد اب حشر کا میدان قائم ہو جائے گا۔ پھر تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی معاملہ کر سکو۔ دنیا کی زندگی تک کا وقت تمہارے پاس ہے۔ دنیا کی زندگی جب تک ہے تمہارے پاس وقت موجود ہے، لیکن مرنے کے بعد دوبارہ زندگی نہیں ملے گی، پھر مہلت نہیں ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتوں کو اس سورہ قوف میں آگے بیان فرمایا کہ مادی نعمتیں، پہاڑوں کے وقار پیدا کیے، حسن عطا کیا، آسمانوں و زمین کی وسعتوں کا تذکرہ کر کے بتایا کہ میں کتنی قدرت والی ذات ہوں۔ جب دنیا کے اندر میں تمہارے لیے یہ سب کچھ کر سکتا ہوں تو مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ بھی زندہ کر سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ قوف میں یہ تفصیلاً فرمایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تمہاری غفلت ہے کہ تم انجان بنے ہوئے ہو۔ تم اس حقیقت کو سمجھ نہیں رہے کہ جب تم کچھ بھی نہیں تھے تو میں نے تمہیں کچھ بنا دیا۔ جب مر کے بکھر جاؤ گے تو سمیٹنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ آسان ہے۔ چنانچہ ہر ایک کے لیے ہی صورت میں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ حق کی طرف آ جاؤ
اور اس حقیقت کو سورہ قاف میں تفصیلاً بیان فرمایا گیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔